इस दौर का तकाजा ये है कि हमारा हर आलिम, हमारा हर मुफ्ती, हमारा हर खतीब साइंस का जानने वाला होना चाहिए। क्योंकि आगे जिनको खिताब करना है वो सब साइंस के जानने वाले हैं। वो जो जुमा में आपके सामने बच्चे बैठे हुए हैं, वो जो नौजवान बैठे हुए हैं, वो कोई साइंस का स्टूडेंट है, कोई फिलॉसफी पढ़ के आया हुआ है, और वो उसी नजरिए से दुनिया को देख रहा है, उसी नजरिए से वो क्रिएशन को देख रहा है। उस जमाने में कोई यूनिवर्सिटियां कायम नहीं की हुई थी अंग्रेजों ने कि जहां से वो पढ़ के इब्ने सीना, इब्ने रुश्द और अल फराबी निकले थे। सब के सब अशखास जो थे वो मदरसा ही के प्रोडक्ट थे। उन सब ने कुरान भी पढ़ा था, हदीस भी पढ़ी थी, फिक भी पढ़ा था, और फिर कीमिया भी पढ़ा था, इल्म फल्कियात भी पढ़ा था, इल्म रियाजी भी पढ़ा था, अलजबरा भी पढ़ा था, इल्म तिब भी पढ़ा था। जैसे कि आपकी गुफ्तगू तमाम। से मालूम हो रहा है कि मदारस का जो निसाब है उसके अंदर कुछ इस्लाहात होनी चाहिए, तो मदारस के निसाब में इस जदीद तालीम को कैसे जम किया जा सकता है, और उसकी पहले तो अहमियत के ऊपर रोशनी डालिएगा। फिर अगर कोई उसका कोई तरीका वजह कर सकते हो, कोई मॉडल दे सकते हो आप मदारस को। सबसे पहले तो मुफ्ती साहब हमें ये समझना चाहिए कि जैसे मैंने पहले बता दिया है कि इस्लाम के अंदर जो तालीम का जो इल्म का चैनल है वो एक ही है, और एक ही छत के नीचे हमें तमाम अलूम पढ़ने हैं, और लास्ट में किसी एक फील्ड का स्पेशलिस्ट होके निकल जाना है वहां से। हम्म। स्पेशलाइजेशन किसी एक फील्ड की लेकर निकल जाना है। अब थोड़ा सा हमें इसकी हिस्ट्री पे गौर करना होगा कि जो पुराने मदारिस थे, मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ, वहाँ पर मेरे पास वक्त नहीं है, वरना अवेलेबल भी नहीं है, किताब है बड़ी इंपॉर्टेंट, द लास्ट मुगल्स। और उस किताब के अंदर जो है वो 17वीं सदी का जो मदारिस थे दिल्ली के, उनका जिक्र किया गया है। जो एक वेस्टर्न स्कॉलर है और उसने जिक्र किया है, और उसने बताया है कि उन मदारिस का जो लेवल है वो ऑक्सफोर्ड के लेवल के बराबर है। और उसमें वो जिक्र करता है कि किस तरह 7 साल, 8 साल या 10 साल पढ़ने के बाद जब वहां से एक शख्स दस्तार पहन के बाहर निकलता है, और वो हमारे ऑक्सफोर्ड के लेवल के जो स्कॉलर्स हैं उनके मुकाबले बात करता है। और ये इसलिए हुआ था कि उस वक्त के मदारिस में तमाम अलूम पढ़ाए जाते थे। अब इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि कुरान या हदीस पढ़ने से इंसान का जहनी इर्तका नहीं होता, इसका ये मतलब नहीं है। इसका मतलब ये भी नहीं है कि सिर्फ कुरान और हदीस पढ़ने से जो है वो इंसान का जहन जो है वो डेवलप नहीं होता, उसको एक्सपोजर नहीं मिलता, इसका ये मतलब नहीं है। जितना एक्सपोजर कुरान से मिलता है उतना एक्सपोजर किसी चीज से नहीं मिलता। लेकिन हमें एक गलत पैटर्न पे लगा दिया गया। वो जो अलूम थे जहां पर गौर व खोज करना था, मैथमेटिक्स समझना था, उसकी इक्वेशन समझनी थी, है ना, केमिस्ट्री के फार्मूला समझने थे, फिजिक्स की लॉ समझने थे, उन पे गौर व फिक्र करना था, और वहां से हमारा जहनी इर्तका होना था। वो प्रोसेस कुरान भी करवाता है, लेकिन क्योंकि हमने कुरान को सिर्फ हिफ्ज करने पे जोर दे रखा है, हम उस पे वो लिकौमिन यतफक्करून पे फोकस नहीं करते, अफला ताकिलून पे फोकस नहीं करते, अफला तदब्बरून पे फोकस नहीं करते। तो उस तरह से जब हम कुरान को नहीं पढ़ते तो अल्टीमेटली हम हमारे हाफिज तो तैयार हो जाते हैं, लेकिन उनको एक्सपोजर नहीं होता। तो जो आपने बात कही कि शुरुआती दौर में हमारे जितने भी, हमारे जो गोल्डन पीरियड हम कहते हैं, वहां के जितने बड़े बड़े साइंसदान निकले, वो कोई उस जमाने में कोई यूनिवर्सिटियां कायम नहीं की हुई थी अंग्रेजों ने कि जहां से वो पढ़ के इब्ने सीना, इब्ने रुश्द और अल फराबी निकले थे। वो सब के सब अशखास जो थे वो मदरसा ही के प्रोडक्ट थे। उन सब ने कुरान भी पढ़ा था, हदीस भी पढ़ी थी, फिक भी पढ़ा था, और फिर कीमिया भी पढ़ा था, इल्म फल्कियात भी पढ़ा था, इल्म रियाजी भी पढ़ा था, अलजबरा भी पढ़ा था, इल्म तिब भी पढ़ा था। ये तमाम चीजें पढ़ के तो वो इस मकाम पे पहुंचे थे। अब जो आपका सवाल है कि क्या आज जरूरत है इस अमर की कि हम जो आज का मौजूदा सिस्टम जो हमारा बदल चुका है, जो बदल चुका है, जिसमें से हमने तमाम असरी उलूम को साइड कर दिया है, और जिसकी वजह से हमारा प्रोडक्टिव एक स्कॉलर वहां से तैयार होकर नहीं निकलता, एक लिमिटेड सोच का शख्स वहां से निकलता है जिसके पास एक्सपोजर नहीं होता, तो क्या इस मदरसा सिस्टम में जदीद उलूम की जरूरत है? अगर है तो फिर उसको हम कैसे इंट्रोड्यूस करवाएं, जो कि आपका सवाल है। तो मैं बता दूं कि जदीद इल्म की इतनी शदीद जरूरत है कि मैं ये समझता हूं, मेरा ये अपना ये मानना है कि इस दौर में जो आलिम, मुफ्ती जदीद इल्म से नावाकिफ है, उसका खिताब करना इस्लाम को नुकसान पहुंचाएगा, वो इस्लाम के लिए नुकसानदेह साबित होगा। उसकी एक वजह है, ये कोई मैं जज्बाती होकर नहीं बात कह रहा, ये मैं बिल्कुल मंतकी एतबार से बात कह रहा हूँ। मिसाल के तौर पर, क्योंकि जो जिन अफराद को आपने एड्रेस करना है,
جن کو خطاب کر رہا ہے، وہ جو جمعہ میں آپ کے سامنے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ جو نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کوئی سائنس کا اسٹوڈنٹ ہے، کوئی فلاسفی پڑھ کے آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ ہر بچہ جو ہے وہ سائنسی علوم کا کی مطلب کا علم ہے اس کے پاس، اور وہ اسی نظریے سے دنیا کو دیکھ رہا ہے، اسی نظریے سے وہ کریشن کو دیکھ رہا ہے، اسی نظریے سے جو ہماری تخلیق کو دیکھ رہا ہے. تو کل کو وہ بچہ، کل کو وہ نوجوان جب عالم سے اپنے اس علم کی بنیاد پر سوال کرے گا، تو سوال تو پھر یہ ہے کہ عالم جواب کس کس کی بنیاد پر دے گا. یا تو عالم یہ کہے گا کہ بھائی اس کا جواب نہیں ہے میرے پاس. میں آپ کو مثال دے کے سمجھاتا ہوں. مثال کے طور پہ ایک نوجوان کھڑا ہوتا ہے، اس نے جو ہے وہ اوریجن آف اسپیشیز پڑھی ہے، چارلز ڈارون، جسے ہم ڈارونین تھیوری آف ایوولوشن کہتے ہیں. وہ اس کی بنیاد پہ سوال پوچھتا ہے کہ مولوی صاحب، مفتی صاحب مجھے بتائیں کہ بھائی سائنس تو یہ کہتی ہے کہ ہم لوگ انسان جو ہیں وہ ہمارا ارتقا ہوا ہے بندروں سے. تو آپ مجھے بتائیں، دلیل کے ساتھ ثابت کر کے بتائیں کہ کیسے یہ ممکن ہے یا نہیں ہے، یہ جو سائنس کہہ رہی ہے یہ بات درست ہے یا ہمارا جو قرآن کہتا ہے. تو اس کے بعد دو ہی آپشن بچتے ہیں مولانا صاحب کے پاس، کہ یا تو وہ آگے سے یہ کہیں کہ نہیں بھائی یہ سب جھوٹ ہے، فراڈ ہے، قرآن میں یہ چیز لکھی ہے لہذا تم اس کو مانو. تو نئی جنریشن ایسی تو ہے نہیں کہ وہ صرف اتنی بات سے مان لے. تو دوسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ آگے سے اس کو ڈانٹ دے کہ بھائی ایسے سوال پوچھنا حرام ہے، تم مرتد ہو جاؤ گے ایسے سوال پوچھو گے. اور یہی اکثر ہوتا ہے، آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، آپ مدارس، آپ تو خود مفتی ہیں، ایسا ہی ہوتا ہے اکثر. اب اس کا جواب کون دے گا؟ اس کا جواب وہ دے گا مفتی صاحب. مثال کے طور پہ اگر مجھ سے کوئی پوچھے گا نا، جیسے مثال کے طور پہ میرے پاس یہ کتاب پڑھی، میرے پاس یہ کتاب موجود ہے، یہ ڈارون کی کتاب ہے. اگر میں نے یہ کتاب کا مطالعہ نہیں کیا اور مجھے اس تھیوری کا نہیں پتا، تو میں اس کو رد کیسے کروں گا؟ بتائیں مجھے. کسی چیز کو رد کرنے کے لیے بھی اس کا علم ہونا ضروری ہے، ٹھیک ہے. تو لہٰذا میں نے یہ اس لیے مثال دے کے سمجھایا کہ آج کے عالم کے لیے جدید تعلیم اتنی ہی ضروری ہے جتنا قرآن اور حدیث کا علم ضروری ہے. آج کا دور کا تقاضا بڑا مختلف ہے، بہت ڈفرینٹ ایک سینیریو سے ہم گزر رہے ہیں. مثال کے طور پہ میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ بھی ایک مفتی ہیں، اگر آپ کے پاس اس ٹائم کوئی آ جائے اور بولے کہ آپ مجھے بتائیں کہ آرگن ڈونیشن کے اوپر مجھے فتوا دیں، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ تو نہیں دیں گے نا فتوا، آپ کو اس کا علم ہی نہیں. یا سیروگیسی پہ فتوا دے دیں تو آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے اس بارے میں، ٹھیک ہے. کوئی اور مفتی ہے تو اس کے پاس اگر پہنچ جائے کہ مجھے کرپٹو کرنسی کے یوزیج پہ فتوا دے دیں، کیسے فتوا دے دے گا اگر اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا کرپٹو کرنسی کیا چیز ہے، ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے. تو یا پھر آرٹیفیشل بلڈ کے اوپر فتوا دے دیں، ٹھیک ہے نا، آرٹیفیشل آرگن کیا بولتے ہیں ٹرانسپلانٹ کے اوپر فتوا دے دیں، ٹھیک ہے. اس طرح کی بے شمار جدید علوم ہیں، جدید معاملہ مسائل ہیں، جدید مسائل جن کے اوپر کلام کرنے کے لیے، جن کے اوپر فتوا دینے کے لیے اس عالم دین کے لیے یہ لازم بن جاتا ہے، اس کے اوپر لازم ہو جاتا ہے کہ وہ اس کے متعلق جو علم ہے اس کو حاصل کر لے. اور یہاں پہ میں کوٹ کرنا چاہوں گا کہ جامع الازہر کا جو دارالفتہ ہے، میں اس کے بارے میں اسٹڈی کر رہا تھا. تو جامع الازہر جو مصر میں، ایجپٹ میں دارالفتہ ہے، وہ بہت ریفائنڈ ہے اس معاملے میں. وہاں پر انہوں نے بے شمار سینکڑوں کے تعداد میں مفتیان رکھے ہیں اپنے دارالفتہ میں، اور ان کو الگ الگ شعبہ جات دیے. جو مفتی میڈیکل سائنسز سے ریلیٹڈ فتوا دیتا ہے وہ فائنینس میں اور بینکنگ میں نہیں گھستا. فائنینس اور بینکنگ کے اوپر فتوا دینے کے لیے الگ مفتی ہے، وہ اس کا علم ہے. میڈیکل سائنسز سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں، ہمارے جدید مسائل ہیں، اس پہ فتوا دینے کے لیے الگ مفتی ہے. آپ سمجھے؟ ہمارے شرعی فقی مسائل جو ہیں اس پہ فتوا دینے کے لیے الگ مفتی، ٹھیک ہے. تو آج تو بڑے مسائل ہیں ہمارے، ٹھیک ہے نا. تو اس لیے جب ایکسپرٹیز بنے، ہمارا کوئی مفتی نکلے، تو وہ اس کے اندر بھی ایک اسپیشلائزیشن ہونی چاہیے، اس کے اندر بھی ایک ایکسپرٹیز ہونی چاہیے کہ وہ اپنی ایک پرٹیکولر فیلڈ کا ماہر بنے تاکہ وہ سوسائٹی میں کچھ اچھا کنٹریبیوٹ کر سکے. لہٰذا علماء کے لیے، علماء کو چاہیے کہ وہ اپنے مدارس کے اندر جدید تعلیم کا انتظام کریں.